बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। हमने जो टॉपिक शुरू किया था इसमें हम आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं, सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन। तो जल्दी से जो पिछली वीडियो की समरी हम देख लेते हैं, रिकैप। सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन को हम 3 कैटेगरीज में तकसीम कर सकते हैं। उसमें जो पहले नंबर पे है वो आर्टिफिशियल, दूसरे नंबर पे नेचुरल सिस्टम और तीसरे नंबर पे जो है वो फाइलोजेनेटिक सिस्टम है। हमने कल मुख्तसर तौर पे आर्टिफिशियल सिस्टम देख लिया था। आर्टिफिशियल सिस्टम ये इब्तदाई सिस्टम थे जिसमें एक या चंद कैरेक्टर्स को मद्देनज़र रखा जाता था, ऐसे कैरेक्टर्स जो कि आसानी से देखे जा सकते हैं। तो इनमें जो 2 सिस्टम्स हमारे सामने आते हैं मशहूर, उसमें एक थियोफ्रास्टस का था जिसमें उसने हैबिट की बुनियाद पे क्लासिफिकेशन की थी, और दूसरा लिनियस का सिस्टम था जिसमें उसने स्टेमन्स की तादाद की बुनियाद पे क्लासिफिकेशन की। अब उसके बाद दूसरे नंबर पे जो क्लासिफिकेशन सिस्टम्स हैं वो नेचुरल सिस्टम है। अब नेचुरल सिस्टम में आर्टिफिशियल सिस्टम के बरक्स जिस चीज़ को मद्देनज़र रखा जाता है क्लासिफिकेशन में वो है ओवरऑल सिमिलैरिटी, और इसमें ज़्यादातर जिस चीज़ का ख्याल रखा जाता है वो है मॉर्फोलॉजी। यानी किसी भी प्लांट्स को या पौधों को जब आप क्लासिफाई करते हैं नेचुरल सिस्टम में, उसमें आप उनके तमाम मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स को मद्देनज़र रखते हैं। तो अब ये आर्टिफिशियल सिस्टम से ज़ाहिर है कि बहुत बेहतर सिस्टम थे जिसमें पौधे के तमाम कैरेक्टर्स को, उसमें हैबिट से लेके आप रूट और हैबिट और रूट से लेके फ्रूट तक, सीड तक, आप उसके तमाम कैरेक्टर्स को मद्देनज़र रखते हैं, जिसमें फ्लावर भी आ जाता है, इन्फ्लोरेसेंस भी आ जाती है। अब ये जो सिस्टम थे ये पहले एक फ्रेंच साइंटिस्ट मिशेल एडमसन जो था उसने इसको पहले पेश किया था। तो ये नेचुरल सिस्टम का जो कॉन्सेप्ट था ये एक फ्रेंच बॉटनिस्ट था, मिशेल एडमसन। उसने ये कॉन्सेप्ट पेश किया ओवरऑल सिमिलैरिटी का। तो उसने नेचुरल, ये आर्टिफिशियल सिस्टम जो थे इसने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया कि ये गलत सिस्टम है और ये क्लासिफिकेशन के लिए बिल्कुल मौजू नहीं है। तो इसने फिर ओवरऑल सिमिलैरिटी का कॉन्सेप्ट पेश किया। एडमसन ने अपनी किताब जिसका नाम फैमिलिस द प्लांटेस, सिक्स 1763, इसमें इसने अपनी ये किताब या अपनी जो राइटिंग थी या काम था अपनी क्लासिफिकेशन का, तो उसमें इसने प्लांट्स की ग्रुपिंग की जिस तरह के आजकल हम करते हैं आर्डर्स में और फैमिलीज़ में, और इसमें इसने जो नेचुरल तरीके पे उसने क्लासिफाई किया। इसके बाद नेचुरल सिस्टम में एडमसन के बाद जिन प्लांट टेक्सोनोमिस्ट्स का नाम आता है इस नेचुरल सिस्टम्स में, वो एक फ्रेंच फैमिली है डी अंतुजुसु। इसमें ये 3 नाम है,
مین جو اس میں ٹیکسانومسٹ ان میں گزرا ہے آنٹوان لورن ڈی دوجوسو، اور دوسرے اس کے ساتھ اس کا انکل تھا برنار اور جوزف۔ تو اس میں خاص طور پہ آنٹوان لورن دوجوسو اس نے 1789 میں جنرا پلانٹیرم تو یہ کچھ مشہور ٹیکسانومسٹس ہیں جنہوں نے نیچرل سسٹم پہ کام کیا ہوا۔ ان کے بعد جو اگلا پلانٹ ٹیکسانومسٹ ہے اگسٹن پیغمس ڈیکنڈول یا ڈیکنڈولے۔ ڈیکنڈولے وہ شخص ہے جس نے پہلے ٹیکسانومی کا لفظ استعمال کیا، اس سے پہلے ٹیکسانومی کا لفظ استعمال میں نہیں تھا۔ اس کی جو کتاب ہے یا جو اس نے کلاسیفیکیشن اپنی کتاب جس میں پیش کیا تھیوری ایلیمنٹیر de la botanique 1813 میں اس نے اپنا کام پیش کیا، اگسٹن پیغمس ڈیکنڈول۔ نیچرل سسٹم میں جو سب سے بڑا نام ہے یا وہ سائنٹسٹ جنہوں نے بہت اچھا اور ایک ویل ڈیولپڈ سسٹم پیش کیا وہ دو انگلش سائنٹسٹ تھے، برٹش سائنٹسٹ تھے، انگلش ٹیکسانومسٹ، بینتھم اور ہوکر، جارج بینتھم اور سر جوزف ڈالٹن ہوکر، جس کو سر کا خطاب ملا بعد میں۔ تو یہ بینتھم اینڈ ہوکر کے نام سے یہ سسٹم مشہور ہوا، اور یہ انہوں نے 1862 سے لے کے 1883 کم و بیش 21 سال بنتے ہیں، 21 سال میں انہوں نے اپنا یہ سسٹم مرتب کیا جو کہ تقریباً 3 والیوم پہ 3 جلدوں پہ مشتمل تھا، اور اس کا نام بھی وہی تھا جو کہ اوپر ہم نے ابھی دیکھا ہے دوجوسو کے سسٹم میں جنرا پلانٹیرم۔ تو انہوں نے جنرا پلانٹیرم پیش کیا۔ اور یہ وہ سسٹم ہے جو کہ اب تک دنیا کے مختلف خطوں میں استعمال ہو رہا ہے، اگرچہ یہ نیچرل سسٹم ہے اور جو جدید نظریات ہیں پلانٹ ٹیکسانومی میں ان کے اوپر پورا نہیں اترتا، اور بھی اس میں بہت ساری خامیاں ہیں، لیکن اپنے وقت کا یہ سب سے بہترین سسٹم تھا۔ تو نیچرل سسٹم جو ہے اس کی ابتدا مائیکل یا مشیل اینڈ ایڈنسن نے رکھی تقریباً 18ویں صدی کے درمیان میں، وسط میں 1763 میں اس کے بعد مختلف نام آتے ہیں جس میں دوجوسو فیملی ہے، آنٹوان لورن دوجوسو، یہ بہت بڑی فیملی تھی، اس میں جوزف، یہ آنٹوان اور برنار ان کا جو انکل تھا انہوں نے سسٹم پیش کیے۔ پھر اس کے بعد یہ ایک سوئس باٹنسٹ آتا ہے اگسٹن پیغمس ڈیکنڈول، جس نے پہلے ٹیکسانومی کا لفظ استعمال کیا اور اس نے اپنی کتاب تھیوری ایلیمنٹیر de la botanique پیش کی۔ اور آخر میں جو جن سائنٹسٹ پہ نیچرل سسٹم کا اختتام ہوتا ہے وہ بینتھم اینڈ ہوکر ہے۔ تو یہ تھے نیچرل سسٹم۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم فائلوجینیٹک سسٹمز کے بارے میں بات کریں گے۔
Thanks for watching and see you in the next video.